बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल न्यूज़ स्ट्रीम एचडी में खुश आमदीद। अरशद शरीफ शहीद का कत्ल केस अदालत में चल रहा है। आपको पता है अदालत ने उसमें सो मोटो नोटिस लिया था। अब चीफ जस्टिस साहब खुद उस बेंच को कर रहे हैं लीड, और 5 रुकनी बेंच है जो कि सो मोटो नोटिस लेने के बाद इस केस की समाअत कर रहा है। आज फिर अरशद शरीफ शहीद के केस में समाअत हुई, और आज जब समाअत शुरू हुई तो मैं आप इस वीडियो में मैं आपको सारा अहवाल बताऊंगी कि समाअत में क्या क्या बातें हुई और कौन सी अहम चीज़ें थी जो आज मद्देनज़र रखी गई, और फिर इसका नतीजा क्या निकला आज की समाअत का। तो मेरी वीडियो में एंड तक जुड़े रहिएगा। आज जब समाअत शुरू हुई तो बताया गया कि ये जो स्पेशल जेआईटी बनाई गई है, इस जेआईटी ने कीनिया को और दुबई की हुकूमत को खत लिखा है, और ये खत जो है वो सिर्फ 2 दिन पहले लिखा गया है। तो इस बात पर फिर अदालत में चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि क्या आपको नहीं लगता कि ये काफ़ी डिले खत लिखा गया है, कि इतने दिन हो गए हैं आप लोगों को तहकीकात करते हुए, तो अब आकर आप लोगों ने उन मुल्कों को खत लिखा है, तो इसकी क्या वजह है, ये इतना डिले क्यों हुआ। तो इस पर फिर स्पेशल जीआईटी ने बताया कि वक़्त हमने देखा कि पहले काफ़ी ज़्यादा वक़्त लग गया हमें इस मुल्क के अंदर ही इस मामले की तहकीकात करने में, और फिर उसके अलावा कुछ छुट्टियों वगैरह का भी मामला था। इस वजह से हम उन मुल्कों को खत लिखने में थोड़ा-सा लेट हुए हैं। तो हमने पहले सोचा कि हम यहाँ तहकीकात मुकम्मल कर लें। फिर अदालत के मज़ीद सवालात पे स्पेशल जीआईटी ने बताया कि तकरीबन 41 अफराद हैं जिनका इंटरव्यू लिया जा चुका है, जिनकी यानी कि स्टेटमेंट्स जो हैं वो रिकॉर्ड कर ली गई हैं। तो अब उन स्टेटमेंट्स को एनालाइज़ कर रहे हैं हम लोग कि शायद उससे हम किसी हतमी तो नतीजे पे पहुँच सकें। चीफ जस्टिस साहब ने यानी कि यहाँ पर फिर बड़े अहम रिमार्क्स पास किए। उन्होंने कहा ठीक है आप लोग ज़रूर कीनिया भी जाएँ, दुबई भी जाएँ और तहकीकात मुकम्मल करें। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस केस में सबसे अहम चीज़ ये है कि इस चीज़ पे गौर किया जाए कि वो कौन से हालात व वाक़यात थे अरशद शरीफ शहीद के साथ, कि जिनकी वजह से उन्हें ये मुल्क छोड़ के जाना पड़ा। वो क्या वजूहात थी, या वो कौन लोग थे जिन्होंने मजबूर किया, या वो कौन से हालातों वाक़यात थे कि जिनकी वजह से वो मजबूर होके कीनिया, दुबई गए, दुबई से फिर वो कीनिया गए। तो इन चीज़ों पे ज़्यादा तहकीकात होनी चाहिए, और वो एफआईआर्स किनने दर्ज करवाई थी और वो क्यों दर्ज करवाई गई थी, इन सारी चीज़ों पे तहकीकात ये मुल्क के अंदर ही ज़ाहिरा होंगी, तो इन पे भी नोटिस लिया जाए। और बाकी उन्होंने ये कहा कि आप हर मामले में तहकीक इस मामले के तमाम पहलुओं पे गौर करें और डिटेल्ड तहकीकात करें, हर पहलू को गौर से देखें। इसके बाद जो जस्टिस मज़ाहर नकवी साहब हैं, उन्होंने भी बयान दिया कि साफ़ और शफ़ाफ़ तहकीकात होनी चाहिए। तो जस्टिस एजाज़ जो हैं, उन्होंने एक सवाल उठाया आज की समाअत में। उन्होंने कहा कि क्या इस बात का इम्कान है कि हम इन तहकीकात में यूनाइटेड नेशंस को यानी कि अक़वाम मुत्तहिदा को भी शामिल करेंगे? तो इस पे एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब जो कि उधर मौजूद थे, उन्होंने इसका जवाब में कहा कि अगर ज़रूरत पड़ी तो हम ये ऑप्शन भी इस्तेमाल करेंगे। इस पे चीफ जस्टिस साहब ने एक और बात की है कि अगर किसी भी मदद की ज़रूरत हो इस केस में आपको किसी किसी भी तरह की कोई किसी भी अदारे की या किसी भी तरह की मावनत की, कि किसी भी सूरत में आपको मावनत चाहिए हो तो अदालत मौजूद है, अदालत आपकी मावनत करेगी, और उन अदारों से वो अदारे जो हैं वो सब उनको ताउन के लिए बाउंड करेगी। उनकी बेवा समिया आज समाअत के टाइम पे मौजूद थी, तो उन्होंने भी कहा कि मुझे भी बोलने की इजाज़त दी जाए। जब उनको बोलने की इजाज़त दी गई तो उन्होंने कहा कि मैं ये समझती हूँ कि ये जो टीम बनी है, इसमें मज़ीद कुछ लोगों को लगाएँ जो कि एक्सपीरियंस्ड हों, और जो ज़्यादा मुझे लगता है कि टीम में और लोग भी शामिल होने चाहिए। तो इसके जवाब में अदालत ने कहा कि अगर ज़रूरत पड़ी तो लगा लिए जाएँगे। अभी यानी कि इसकी ऐसी कोई ज़रूरत नहीं नज़र आ रही। बाकी केस आगे बढ़ेगा तो चीज़ें वाज़िया होंगी, तो फिर अगर ज़रूरत पड़ी तो हम लगा भी सकते हैं मज़ीद, यानी कि टीम को बढ़ाया जा सकता है। अच्छा जी, फिर इसके बाद उनकी जो बेवा समी है उन्होंने दूसरा पॉइंट ये उठाया कि मुझे लगता है कि कुछ नई दफ़ात जो हैं वो भी ऐड होनी चाहिए। तो इस पे अदालत ने कहा कि केस जैसे-जैसे आगे बढ़ेगा तो अगर हमें लगा कि मज़ीद भी कोई दफ़ात हो सकती हैं ऐड, तो हम वो वक़्त के साथ-साथ लगाते रहेंगे। उनकी बेवा ने दरअसल कॉन्स्पिरेंसी और टेरर के हवाले से जो दफ़ात थी वो शामिल करने को कहा था। इसके अलावा अदालत ने ये भी रिमार्क्स दिए कि अगर यूएन को एंगेज करना पड़ा, अगर ज़रूरत पड़ी यूएन को एंगेज करने की, तो हम वो भी एंगेज करेंगे। इसके अलावा एक और अहम रिमार्क्स जो अदालत ने आज दिए,
وہ یہ تھے کہ اگر کہ جب آپ UAE اور کینیا کی حکومت سے مدد لیں اس کیس کے معاملے میں تو آپ انہیں اسپیشلی یہ بتائیں کہ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے حکم پہ یہ تحقیقات ہو رہی ہیں، یعنی کہ یہ تحقیقات صرف ٹیم کی طرف سے نہیں ہے، یعنی کہ انہوں نے یہ واضح کرنے کی کوشش کی کہ پاکستان کے لیے یہ کیس بہت ہائی پروفائل ہے تاکہ وہاں کی حکومتیں پھر اسپیشلی اس کی طرف توجہ دیں۔ اور پھر اس کے بعد انہوں نے یہ بھی آج اسپیشل GIT کو حکم دیا کہ کوشش کریں کہ یہ جو تحقیقات ہیں یہ 1 ماہ کے اندر اندر مکمل ہو جائیں، اور انہوں نے یہ بھی حکم دیا اسپیشل GIT کو کہ ارشد شریف شہید کے جو آلات ہیں وہ نہیں ملے تو وہ پتہ لگوائیں کہ وہ کس کے پاس ہے، کیا وہ جو کینیا کی گورنمنٹ ہے ان کے پاس ہیں، یا وہ 2 بھائی جو کہ خرم اور وقار جن کے ساتھ وہ رہائش پذیر تھے اگر وہ ان کے پاس ہیں، وہ جن کے پاس بھی وہ آلات ہیں وہ ان کو بازیاب کریں۔ تو اس کے علاوہ ان کی جو بیوہ ہے سمیہ، انہوں نے اسپیشل GIT کے 2 ممبران پہ عدم اعتماد کا اظہار بھی آج کیا ہے۔ تو میں اب یہ جو سماعت ہے یہ فروری تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے، اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا آپ کو کہ اب یہ جو اسپیشل GIT ہے انہوں نے کینیا جانے کے لیے اور دبئی جانے کے لیے 1 کروڑ روپے کے فنڈز مانگے تھے، جو کہ وزیر داخلہ نے فنڈز دینے سے انکار کر دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ فنڈز ابھی تو یعنی کہ نہیں آپ کو جاری کیے جا سکتے وفاقی حکومت کی طرف سے، ہاں جی آپ اسلام آباد پولیس کے فنڈ سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو بعد میں پھر اسلام آباد پولیس کے ترجمان نے شام میں بیان دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ میں نے ان کے بیرون ملک جانے کے انتظامات مکمل کر دیے ہیں، اور انہوں نے اپنے فنڈز سے اس کے لیے فنڈز کا اجرا کر دیا تھا۔ تو اب 15 جنوری کو اسپیشل GIT جو ہے وہ پہلے تو کینیا جائے گی، پھر اس کے بعد دبئی جائے گی، پہلے دبئی جائے گی اور پھر اس کے بعد کینیا جائے گی اور وہاں پر جا کے تحقیقات کرے گی۔ تو ابھی یہ جو سماعت ہے یہ فروری تک ملتوی ہو گئی ہے، اور کچھ کل بڑے اہم بیانات آئے، بڑے تہلکہ خیز قسم کے انکشافات کیے تسنیم حیدر شاہ صاحب نے، جب انہوں نے عادل راجہ کو انٹرویو دیا تو انہوں نے اس میں یہ بھی بتایا کہ ویڈیو بنتی رہی ہے جب ارشد شریف شہید کو قتل کیا جانا تھا تو اس سے پہلے ان پہ تشدد ہوتا رہا، اور اس کی ویڈیو باقاعدہ طور پہ بنتی رہی۔ 3 لوگ تھے جو ان کو مار پیٹ رہے تھے اور ارشد شریف شہید چیخ رہے تھے بری طرح، تو وہ جو ویڈیو ہے وہ مریم بی بی کو دکھائی گئی، اور مریم بی بی وہ ویڈیو دیکھ کے خوش ہوتی رہی کہ ہاں جی اس کی اور چیخیں نکلنی چاہیے۔ تو اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ مریم نواز جو ہیں وہ بعد میں انہوں نے باقاعدہ طور پہ شریف شہید کے قتل کے بعد انہوں نے باقاعدہ طور پہ اس کی سیلیبریشن کی، پارٹی منائی۔ تو یہ سارے تمام انہوں نے بیانات جو ہیں وہ ریکارڈ بھی کروا دی ہیں وہاں کی پولیس کو، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اب یہ جو لوگ ہیں یہ یہاں سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، یعنی کہ مریم نواز اور نواز شریف جو ہیں یہ یہاں سے بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ تحقیقات لندن پولیس کی تحقیقات کے دائرے میں نہ آ سکیں۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے لندن پولیس نے یہ یقین دلایا کہ یہ لوگ یہاں سے نہیں جا سکیں گے، وہاں ہم ان کا نام لسٹ میں ڈال دیں گے کہ جس سے پھر یہاں سے اس ملک سے باہر نہیں جا سکیں گے۔ اور دوسری طرف رات مریم نواز جو ہیں اور نواز شریف صاحب جو ہیں یہ لندن سے جنیوا روانہ ہوئے ہیں۔ بظاہر تو یہی کہا گیا ہے کہ یہ 1 ہفتے کی چھٹیوں کے لیے گئے ہیں، وہاں نواز شریف صاحب اپنے والد سے ملیں گے اور اپنی صحت کے حوالے سے اس سے بات کریں گے، بظاہر تو یہی، اور 1 ہفتے بعد یہ لوگ واپس آ جائیں گے۔ ابھی بظاہر تو یہی چیز سامنے آ رہی ہے کہ یہ اس کے لیے گئے ہیں، لیکن اب دیکھیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی میں اس کو ساتھ ساتھ آپ کو آگاہ کرتی رہوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان والی اور صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔